अस्सलाम वालेकुम, खबरहार में खुश आमदेद। मैं हूँ आपका होस्ट आफ्ताब इकबाल। ख़वातीन हज़रात, आज शो के आगाज़ में देखते हैं तालीम बालिगा। पढ़ो मेरा बच्चा पढ़ो। सलाम भाई की हाल जे? ठीक, बिल्कुल ठीक। माशाल्लाह, क्या कहने की चदर पाई, सुभान अल्लाह, सदके जावा मैं, क्या कहने। सिर्फ आपकी वजह से मसला खराब हुआ है, आप आगे से ऐसे करती हैं, क्या प्रॉब्लम है आपको? है नहीं, जब सब लोग पढ़ रहे हैं तो आपका ध्यान पढ़ाई में क्यों नहीं है? अच्छा डॉक्टर साहब, आप खामोश रहे हैं, आप वैसे जेलस हैं। हाय अल्लाह, मैं आपसे जेलस? ओए राम से जरा डॉक्टर साहबा को कुछ नहीं कहना। हाँ, मैं छड़वी दवात मारांगे तेरे सिर च। माने अपने काम से काम रखो। खबरदार जो मेरे दोस्त को किसी ने कुछ बोला। इथे ना भूंडी दा जिगजैग होया पिया। मैं साहब से एक बात कहूँ, हाँ मेरा बच्चा। मैं 3 महीने का पैसा आपको नहीं दे सकता। क्यों नहीं दे सकता? मैं गरीब बहुत हो गए। क्या मतलब बता दे, काख नहीं रहा। हालात खराब है, काम धंधा नहीं है भाईजान। कोई काम बताओ जिसमें थोड़ा मेहनत और ज्यादा पैसा। पहले तेरा बंब शंब विक जांदा सी, तुहानू पता। हालात बिल्कुल हो नहीं रहे है। ਤੁਹਾਨੂੰ ਤੇ ਫੀਸਾਂ ਦੀ ਟੈਨਸ਼ਨ ਲੱਗੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਨਾ, ਫੀਸਾਂ ਦੇ ਦਿਓ ਸਾਨੂੰ। ਅੱਜ ਮੀਨਾ ਬਾਜ਼ਾਰ ਆ ਗਿਆ, ਅੱਜ ਫੁੱਲ ਡੇ ਆ ਗਿਆ, ਅੱਜ ਚਾਕਲੇਟ ਡੇ ਆ ਗਿਆ। ਗੁਰਬਤ ਗੋਡੇ ਗੋਡੇ ਚੜੀ ਪਈ ਹੈ। ਤੇ ਤੇਰਾ ਕੀ ਹਾਲ ਹੈ? ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਜੀ, ਫੰਕਸ਼ਨ ਹੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦਿਆ। ਜੇ ਕੋਈ ਆਉਂਦਾ ਤੇ ਕੋਈ ਮਾਰਕੀ ਦੇ ਅੰਦਰ ਨਹੀਂ ਜਾੜ ਦਿੰਦਾ। ਇਹ ਪਰਲੇ ਸ਼ੌਦੇ ਦੇ ਕੀ ਹਾਲਾਤ ਹਨ? ਬੜੇ ਹੀ ਬੁਰੇ ਨੇ ਉਸਤਾਨੀ ਜੀ, ਕੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸੀਏ। ਫਲਾਂ ਦੀ ਮੇਰੀ ਰੇੜੀ ਹੈ, ਅੱਧੇ ਵਿਕਦੀ ਹੈ, ਅੱਧੇ ਫਲ ਖਰਾਬ ਹੋ ਜਾਂਦੇ ਨੇ। ਬਿੱਲ ਦਈਏ ਤੇ ਬੱਚਿਆਂ ਦੀਆਂ ਫੀਸਾਂ ਨਹੀਂ ਦਿੱਤੀਆਂ ਜਾਂਦੀਆਂ, ਫੀਸਾਂ ਦਈਏ ਤੇ ਘਰ ਦੇ ਕਿਰਾਏ ਨਹੀਂ ਦਿੱਤੇ ਜਾਂਦੇ। ਮੈਂ ਤੇ ਦੋਵੇਂ ਮੁੰਡੇ ਸਕੂਲੋਂ ਉਠਾ ਕੇ रेडी ते खिलाते ने जनाब। हुन फीसा नहीं दे सकते, की करिए? देसी अंडा देखे, उबला अंडा देसी ले, 60 रुपए का कौन ले, बंदा पूछे। दर्जन 400 रुपए दे अंडे सही ब्लैक ते विकदे पैन। टीचर जी मैंने तो हलवा खा दिया, कई साल हो गए। क्यों जी? यार तू मेरे को 30 रुपए ले ला, जो तू हलवा खा के सोई, अपनी बकवास बंद कर ला। अंडा तुम 60 का कह रहे हो तो 30 का हलवा कहाँ से आता? हलवा पूड़ी वाली से मिल जाता, 30 रुपए का दे देता इतना साड़ा। सर जी तुसी बड़ा हलवा पूड़ी खाते रहे हो। सर आपने खाई थी? नेल्सन में बहुत उम्दा हलवा पूरी, बहुत ही लाजवाब। नेल्सन मंडेला दे नाल। नेल्सन शहर है छोटा सा, मैनचेस्टर के करीब। उनकी शॉप है वहां पर, मंशा स्वीट्स। वेरी गुड हलवा एंड एक्सीलेंट पूरी। ते चने कैसे सी? 100 चने उस मयार के नहीं थे। बहुत अच्छे, तुझसे बड़ी तारीफ कर रहे सी एक चने दी। वो चने इरफान के चने थे, मैनचेस्टर वाले के। ये नेल्सन की बात कर रहा हूँ। ਸਾਨੂੰ ਪਾਣੀ, ਝੀਲਾਂ, ਪਹਾੜ ਤੇ ਆਪ ਨੈਂਸਨ ਦੇ ਚਨੇ, ਮੈਂਸਨ ਦੀਆਂ ਪੂੜੀਆਂ ਆਪ ਉਧਰ ਉਡਾ ਰਹੇ ਨੇ ਭਰਾ ਕੇ। नहीं तो पानी, झीलें, पहाड़ मजाक थे। ਇਹ ਮਜ਼ਾਕ ਥੇ ਨਹੀਂ, ਠੰਡ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਉਦੋਂ ਤੇ ਗਿੱਟੇ ਸੁਜੇ ਸਾਡੇ। ਤੋਂ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਚ ਆਉਂਦੇ ਹੀ ਸਾਨੂੰ ਬਿਮਾਰੀਆਂ ਲਈ ਹਵਾ ਪਈ, ਉਸ ਦਿਨ ਤੇ ਬਿਮਾਰ ਪਏ ਆ। ਤੁਸੀਂ ਉੱਥੇ ਵੱਡੀਆਂ ਵੱਡੀਆਂ ਜੈਕਟਾਂ ਪਾ ਕੇ ਫ੍ਰਿਲ ਵਾਲੀਆਂ, ਤੌਬਾ ਸਿਵਲਾਈਜ਼ ਜਿਹਾ ਰਿਚ ਹੁੰਦਾ। ਪੂਰੇ ਸਕੂਲ ਹੈ ਟੀਚਰ ਤੇਰੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਸੁਣਦਾ। तू चुप कर बाए। ਤੂੰ ਭਰਾ ਨੂੰ ਅੱਗੇ ਲਾਇਆ, ਤੇਰਾ ਸ਼ੋਹਰ ਤੇ ਨਹੀਂ। ओए नवा नवा वाली पत्ता गानी तोड़े तुसा केड़ा खच्चाई वे। मेरा बच्चा तू दे साथ तेरे हालात की वेन? टीचर 3 महीने तो ठंड आ गई है, ਕੰਮ ਬੰਦ ਹੋ ਗਿਆ। ਕੋਈ ਫਲੂਦਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਖਾ ਰਿਹਾ, ਕੋਈ ਕੁਲਫਾ ਨਹੀਂ ਖਾਣ ਆ ਰਿਹਾ। ਸਰ ਜੀ ਮੈਂ ਉੱਥੇ ਸਬਜ਼ ਚਾਹ ਲਾਉਣ ਦੀ ਸੋਚ ਰਿਹਾ ਸਾਂ, ਲੇਕਿਨ ਕੋਈ ਫੱਟਾ ਨਹੀਂ ਲਾਣ ਦੇ ਰਿਹਾ ਬਾਹਰ, ਸਾਰੇ ਚੁੱਕਣ ਆ ਰਹੇ ਨੇ। ਤੁਸੀਂ ਤੇ ਇਹਨੂੰ ਸਾਡੇ ਸਾਹਮਣੇ ਪਤਾ ਸੌਦਾਗਰ ਜਿਹਾ ਪੇਂਟ ਕੀਤਾ ਸੀ, ਇਹ ਸਾਲਾ ਫੱਟੇ ਵਾਲਾ ਨਿਕਲ ਆਇਆ। बड़े बड़े सौदागर जो हैं वो फट्टों वाले हो गए हैं बेचारे। कोई बात नहीं, उतार चढ़ाव आता है कौमों की जिंदगियों में। इंशाल्लाह बहुत जल्दी ये इकोनॉमी भी टर्न अराउंड करेगी, हालात बेहतर होंगे। तो इकोनॉमी कब टर्न अराउंड करेगी? जब सोसाइटी टर्न अराउंड करेगी, जब अखलाकी गिरावट खत्म होगी ना, माशी तो चीज़ ही कोई नहीं उसके आगे। हमेशा कहता हूँ, अखलाकी तौर पर ठीक हो जाए, मईशत आपकी वट पे पड़ी है। ਪਹਿਲੇ 1 ਲੱਖ ਰੁਪਏ ਇਨਕਮ ਸੀ ਡਾਕਟਰ ਸਾਹਿਬਾ, ਤੇ 50,000 ਰੁਪਇਆ ਖਰਚਾ ਸੀ। ਹੁਣ 5-5 ਲੱਖ ਰੁਪਇਆ, 10-10 ਲੱਖ ਰੁਪਏ ਇਨਕਮ ਹੈ, ਤਾਂ ਮਗਰ 20-25 ਲੱਖ ਰੁਪਏ ਖਰਚੇ ਹੋ ਗਏ ਨੇ। ਕਿੱਥੋਂ ਕਰਨ ਲੋਕੀ? ਉਹ ਖਰਚੇ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਆਪ ਵਧਾਣ। ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਹੈ 15 ਮਿੰਟ ਬਾਅਦ ਇੱਕ ਗੱਲ ਕਰਦਾ, ਇਹਨੇ ਪਹਿਲੇ ਵੀ 1-2 ਕੀਤੀਆਂ। ਥੋੜਾ ਜਿਹਾ ਹਾਫਜ਼ ਦਾ ਸੋਨ ਹਲਵਾ ਕੱਢ ਕੇ ਖਾ ਕੇ ਫੇਰ ਬਹਿ ਜਾਂਦਾ। ਉਸਤਾਨੀ ਜੀ ਅੱਜ ਕੋਈ ਜਾਦੂ ਨਹੀਂ ਸਿਖਾਣਾ ਸਾਨੂੰ। हां मेरा बच्चा पढ़ो। ਹਾਂਜੀ ਪੜਾਓ ਜੀ। हे कई तितर हे कई बटेर, ਖਾਈ ਤਿੱਤਰ ਇੱਕ ਖਾਈ ਬਟੇਰ, दुए लड़े चहान शेर, ਦੂਏ लड़दे थी गई गुम, ਲੜਦਿਆਂ ਥੇ ਗਈ ਗੁੰਮ। हेक दी चोंझ हेक दी दुम। ਇੱਕ ਦੀ ਗਾਂ ਇੱਕ ਦੀ ਦਮ। 2025 ਚੜ ਗਏ, ਥੇਲੇ ਤੱਕ ਦੁੰਮਾਂ ਤੇ ਚੁੰਝਾਂ ਹੀ ਨਹੀਂ ਸਹੀ ਹੋਈਆਂ। तो तारे चीज़ा ठीक करवे सा तो पहले तक हर शय आसी ते वाला अगो टुरसू। मेरी तैयारी करवाएं टीचर, मैंने ऑसवर्ल्ड जाना है पढ़ने में, आपको बता दूं। ऑसवर्ल्ड इतनी बुरी बात है, आप मेरी इस ख्वाहिश पे हंसे क्यों नहीं?
ऐसा नहीं, मैं तो रोने को दिल चाह रहा। क्या वजह क्या है रोने की? मेरा बस चले ना तो मैं पूरे पाकिस्तान के बच्चों को ये अपॉर्चुनिटी दिलवाऊं, चाहे उसके लिए मुझे कुछ भी करना पड़े, कि वो ऑक्सफोर्ड में पढ़ें, कैम्ब्रिज में पढ़ें, हार्वर्ड में पढ़ें, अपने मुल्क की यूनिवर्सिटियां बेहतरीन करें, फिर भी बाहर जाएं। और ये हो बल्कि सकता था अपने मुल्क की यूनिवर्सिटीज का स्टैंडर्ड्स है। अल्लाह हमें कोई ऐसा रिकॉर्डिक दे दे, अल्लाह हमारे पहाड़ों को सोना कर दे, कोई पेट्रोल निकला, कुछ निकला है। अच्छा पता है ये क्यों नहीं निकलता? ये जो कुछ निकला ये सब खा जाएंगे ये चोर के पुत्र। अगर हम नेक नियति से ये दुआ मांगते ना कि या अल्लाह जो निकलेगा सारे का सारा सबका हिस्सा है इसमें, तो अल्लाह आपको 24 घंटे में नवाज दे। सर बहुत कुछ निकलता भी है, हमारी नीयतें ही ठीक नहीं है। तो अल्लाह को पता है ना कि चूंकि नीयतें अच्छी नहीं है, इसलिए होता सोता रिकॉर्डिक तुम टके टोकरी कर रहे हो। होता सोता पीआईए, लोगों की एयरलाइंस बना गया पीआईए, आज रांदा दरगाह है पीआईए, आज भी सिर्फ पीआईए, इसी स्टाफ के साथ, इन्हीं पायलट्स के साथ। मैं कहता हूं कि आज भी दुनिया की लीडिंग एयरलाइंस बन सकता है। आप थोड़ा सा उसको अंदर ट्विस्ट दे दें, थोड़े से इनोवेटिव आइडियाज दे दें और गलत फहमियां रफा करें। जैसे मैंने कल परसों तस्करा किया था कि अकल के अंधों, ये मिस हैंडल्ड केस था। ये नहीं था कि ये बेचारे को वर्कशॉप के छोटे उठे हुए और जहाज चलाते फिरते हैं, कोई रिक्शा ड्राइवर्स नहीं था। दे वर वेरी गुड पायलट्स, एक्सीलेंट पायलट्स, घंटे पूरे नहीं किए हुए थे। ये एक हमाकत हुई थी। लेकिन एयरफोर्स, पाकिस्तानी एयरफोर्स को आप मजाक समझते हैं? पाकिस्तानी एयरफोर्स आज भी पढ़ाई जाती है वॉर स्कूल्स में। लेकिन बात यह है कि कोई करने वाला बने। अब भी बहुत कुछ हो सकता है लेकिन करने वाला कोई नहीं। ਤੇ ਨਜ਼ਰ ਵੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ आ रहा। हाँ, कौन आएगा? बुजदार आएगा। अल्लाह ना करे। बुजदार का नाम लेने को दिल नहीं चाहता। और इमरान खान का बिगेस्ट स्टिग्मा, बदनामी, जिल्लत, बदनामी का तौक जो था ना, दैट वाज चीफ मिनिस्टर पंजाब। यार इससे तो मैं कहता हूँ किसी को, उसके पास इतने अच्छे बेहतरीन नौजवान थे, यंगस्टर्स थे, बहुत अच्छे लोग थे, उसने बदतरीन चॉइस दी। और लगा हमें भी यही था कि अगर खान कह रहा है कि भी इसके घर में तो बिजली भी नहीं है, ये इतने दूर उफ्तादा पसमानदा इलाके से है, इसे हालात का, मामलात का पता होगा। हमने भी सोचा कि ऐसा ही होगा। सर आपको कब पता चला कि ये भी बेकार है, इससे डिलीवर नहीं होना? बुजदार से सीएम हाउस में जाते थे ना, या कभी इर्द गिर्द किसी फंक्शन में, किसी गेट टुगेदर में टाकरा हो जाना। पहले होता था, बड़े शौक से वी यूज्ड टू क्रॉस पाथ्स। ये नजरें चुराने लग गया, छुपने लग गया। जब ये हरकत शुरू हो जाए ना बंदे की, तो साफ पता चलता है कि समथिंग इज रॉटन इन द स्टेट ऑफ डेनमार्क। सर वो ऐसा बुरा आदमी था? नो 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 नो, बुरा शुरा कोई नहीं। मैंने उसके अंदर जब भी देखी, तमीज़ देखी है, रख रखाव देखा है, साउथ पंजाब का एक बड़ा वज़ादारी देखी है, इसमें कोई शक नहीं। वैसे नालायक था, नालायकी कर गया। भाई प्राइम मिनिस्टर ने तुम्हें आउट ऑफ टर्न, आउट ऑफ द वे, फ्रॉम आउट ऑफ नो वेयर पंजाब का ताज तुम्हारे सर पे रख दिया। तुम्हें तो चाहिए था दिन रात एक कर देते। हुकूमतें आती जाती रहती हैं, तारीख साजी कर देते, लोग याद रखते। मैंने सुना उसने करप्शन भी बड़ी की थी। सुना मैंने भी है। अगर आपके उम्माल करप्शन करते हैं ना, तो रेस्ट एश्योर्ड कि आप भी करप्ट हैं। तो मैं जानता हूं कि उसके उम्माल इंतहाई करप्ट थे। अच्छा ये बात आपको किसने बताई है? आपको याद है ना, हमारा एक बड़ा प्यारा दोस्त था सीसीपीओ, जी जी, वो जो फौत हो गया बेचारा, उमर शेख। ही हैड लॉन्ग स्टोरीज टू टेल। उसके अपने मसाइल बेशुमार थे, लेकिन उसने मुझे एक बड़ा तवील किस्सा सुनाया था। के बाद काफ़ी इबरत हुई थी एंड आई वांटेड टू काउंटर चेक। मैंने पूछा भी था मौसूफ से, एंड भागे? जो बंदा भागता है, रिट्रीट करता है, छुपता है, जैसे आपने कहा नजरें नहीं मिलाती जी, उस वक्त फिर कुछ ना कुछ होता है। डॉक्टर साहबा, अ रोज फॉर अ रोज। हाय, सिर्फ रोज ही नहीं, आपके लिए एक शेर लिखा है, आपकी पेशे खिदमत करूंगा। जी इरशाद। तेरी आस ते चुकिया कदम पहला तेरे नाम शर्मा। कुछ नशा आपकी बात का है, वाह वाह वाह। कुछ नशा आपकी बात का है, कुछ नशा धीमी बरसात का है। ये जो दिल पागल हो गया है, इस पर नशा आपकी पहली मुलाकात का है। बुला लिया करे, दुनिया ने गम बुला लिया करे। ਇਹਦੇ ਚ ਗੁਲਾਬ ਕਿੱਧਰ ਗਿਆ? नहीं नहीं कोई गुलाब वाला शेर भाजी
ਕੋਈ ਗੁਲਾਬ ਵਾਲਾ ਸ਼ੇਰ ਸੁਣਾਣਾ ਭਾਜੀ। गिरफ्ता दिल अंदलीब घायल गुलाब देखे। अहमद फराज। ਸਾਰੀ ਗੱਲ ਹੈ, ਛੋਟਾ ਸ਼ਹਿਰ ਤੇ ਯਾਦ ਹੀ ਨਹੀਂ ਪਾਇਆ। गिरफ्ता दिल अंदलीब घायल गुलाब देखे मोहब्बतों ने सभी रुतों में अजाब देखे। अच्छा पढ़ना है कि नहीं तुम लोगों ने? ਸਰ ਪਹਿਲੇ ਕੀਮੇ ਦੀ ਇੱਕ ਡਿਸ਼ ਤੇ ਦੱਸ ਦਿਓ। क्यों डिश तो दादी मैं बर्ची हूँ। ਤਾਂ ਠੀਕ ਹੈ, ਫਿਰ ਅਸੀਂ ਨਹੀਂ ਪੜਦੇ। नहीं रेसिपी चाहिए आप। आपको वीआईपी सी डिश बनाए ना कीमे। कीमा कीमा आप लें, बीफ का कीमा बहुत आला रूखा बेहतरीन बेहतरीन बारीक या मोटा? बारीक बारीक बहुत बारीक, और उसको मशीनी, हाँ हाँ। उसको जीरा काली मिर्च सब्ज मिर्च बारीक प्याज टमाटर से भर दें, वाह। उसके बाद क्या करें? पराठे में डाल के खाएं। पराठा कीमा पराठा नहीं होता, हाँ हाँ। हैरान हो जाएंगे आपके इतना शानदार इस्तेमाल कीमे का, कमाल का। ओए होश फड़ो सालियो। अच्छा तो इसमें क्या करना फिर? उसको रायते के साथ खाना है या? हाँ रायते के साथ बेहतरीन, अल्लाह भला करे तुम्हारा। दही के साथ, रायते के साथ, किसी भी चीज के साथ, और अल्लाह का शुक्र अदा करो, अल्लाह से कहो कि बार बार दे तुम्हें। ਉਹ ਸਰ 1300-1400 ਰੁਪਏ ਕਿਲੋ ਵੇ, ਕਿੱਥੋਂ ਲਈਏ ਅਸੀਂ? तो आधा किलो 700 रुपए का पूरा टब्बर तुम्हारा रच जाएगा। सुभान अल्लाह, 700 आएगा किथों, ये भी तो सोचो ना। नहीं कभी कभार तो तुम अय्याशी करवा सकते हो। देखो कोई एक दिन जो है ना, नए साल का तोहफा दे दो बच्चों को। टीचर हमने ना अब 2 महीने फीस नहीं देनी, हमने कीमे वाले परांठे खाने हैं। ना तू साले लग देवे सारे। डॉक्टर साहब क्या आपने वो दौर देखा, वो जो ऐसे वो उसमें फिल्म देखते थे ऐसे ऐसे घुमा के, वो दौर देखा आपने? जेड़ा कहते लाहौर आ गया, कराची आ गया। फिल्म देखते थे। वो बाइस्कोप हमारा टॉय हुआ करता था जिसके वो अंदर क्लाइडोस्कोप है। हाँ रील हुआ वो करती। क्लाइडोस्कोप है, ये बाइस्कोप है। मैंने बचपन में एक प्रोजेक्टर लिया था, फिल्म प्रोजेक्टर। तुम्हारे प्रोजेक्टर होता था? हाँ जी, वो होते थे बड़े यूं चलाने वाले, और मैं पूरे घर के खानदान के बच्चों को इकट्ठा करके 5-5 पैसे 10-10 पैसे 15-15 पैसे उनसे टिकट लेकर उन्हें फिल्म दिखाया करता। और ये टिकटां ब्लैक भी करता सी। जो चेयर्स होती थी ना, वो 15 पैसे वाले को मिलती। अपने खानदान दे बच्चों ਨੂੰ ਕੰਗਾਲ ਕਰਨ ਚਾਹੀਦਾ ਬਹੁਤ ਹੱਥ ਤੇ। ਉਹ ਵਿਚਾਰੇ ਅੱਜ ਤੱਕ ਕੁਝ ਨਹੀਂ ਬਣ ਸਕੇ, ਸਿਰਫ ਇਹਦੇ ਸੈਡਿਸਟਿਜ਼ਮ ਦੇ ਵਜ੍ਹਾ ਤੋਂ। सर मैंने पोएम याद किए। जी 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 अता की। हेड शोल्डर नीज एंड टोज, नीज एंड टोज। छोटे से बच्चों को जब पहली बार बताना होता है ना कि नीज एंड टोज क्या होते हैं, तब सिखाते हैं। मैं तो बड़ा हूं ना टीचर। मुझे टीचर कह रहा है। आप भी तो टीचर है ना। ऐसे- सर ये मैंने क्यों याद किया इंग्लिश में? मैं वहां पे अमेरिका में MOU साइन करूंगा। जिमी कार्टर के इंतकाल की खबर आई थी कि 100 साल की उम्र में उसका इंतकाल हुआ। तो फौरन जो मेरे जहन में ख्याल आया ना, वो ये कि ये जुल्फ़िकार अली भुट्टो की रूह से जब इसकी मुलाकात होगी वहाँ पे, तो क्या बीतेगी, क्योंकि वो मुंतजर होगी उसकी रूह। भुट्टो ने आखिरी बात की थी, थैंक यू जिमी कार्टर, जब उसे ले जाया जा रहा था ना गैलोज में, जी। तो ही सेड थैंक यू जिमी कार्टर। ये उसकी आखिरी लाइन थी, थैंक यू जिमी कार्टर। तो मैं इस दिन का इंतजार कर रहा था कि बिलाखिर तो सबने 100 साल और 150 साल जी लोगे, फिर जाना तो है, और फिर जो कुछ कर बैठे हो उसको अनडू कैसे करोगे? भुट्टो के बड़े जराइम होंगे बड़े, लेकिन ये नहीं था कि जिस पर तुम उसको कैपिटल पनिशमेंट दे। हाँ यार सुनाओ कुछ। लो फिर भाई सुनो। ला रे रे ना ना वतन की मट्टी गवाह रहना, इस परचम के साए तले हम एक हैं। हमारा परचम ये प्यारा परचम, ये परचमों में अजीम परचम। ये जो मुल्क हमारा है वो जान से प्यारा है। ये जो मुल्क हमारा है हमको जान से प्यारा है। ला ला ला, ये जो मुल्क हमारा है हमको जान से प्यारा है। यहाँ जुल्म की फसलें पकती हैं और गर्दनें हर पल कटती हैं। यहाँ जुल्म की फसलें पकती हैं और गर्दनें हर
हर पल कटती है। फिर कुदरत जोश में आती है और सबकी जुराबें फटती हैं। फिर कुदरत जोश में आती है और सबकी जुराबें फटती है। कैसा जब नजारा है ये जो मुल्क हमारा है, हमको जान से प्यारा है। ये जो मुल्क हमारा है, हमको जान से प्यारा। यहाँ जुल्म की फसलें पकती हैं, यहाँ जुल्म की फसलें पकती हैं और गर्दनें हर पल कटती हैं। फिर कुदरत जोश में आती है और सबकी जराबें फटती हैं, और सबकी जराबें फटती हैं, और सबकी जराबें फटती हैं, और सबकी जराबें फटती हैं। ऐसा जब नजारा है ये जो मुल्क हमारा ला ला ला, हमको जान से प्यारा प्यारा है, प्यारा है। ये जो मुल्क हमारा है, हमको जान से प्यारा है। ला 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 ला। कुछ डरते हैं, कुछ मरते हैं, कुछ लाशें इकट्ठी करते हैं। कुछ डरते हैं, कुछ मरते हैं, कुछ लाशें इकट्ठी करते हैं। कुछ रोए धोए रात और दिन, कुछ वैसे ही आहें भरते हैं। कुछ रोए धोए रात और दिन, कुछ वैसे ही आहें भरते हैं। फंस गया बुरा बेचारा है ये मुल्क हमारा है, हमको जान से प्यारा है। ये जो मुल्क हमारा है, हमको जान से प्यारा है। ये जो मुल्क हमारा है, हमको जान से प्यारा है। ये जो मुल्क हमारा है, हमको जान से कुछ प्यारा डरते हैं, कुछ मरते हैं, कुछ डरते हैं, कुछ मरते, कुछ डरते हैं, कुछ मरते, कुछ लाशें इकट्ठी करते हैं, कुछ लाशें इकट्ठी करते हैं। कुछ रोए धोए रात और दिन, कुछ रोए धोए रात और दिन, कुछ वैसे ही आहें भरते हैं, कुछ वैसे ही आहें भरते हैं। फंस गया बुरा बेचारा है ये जो मुल्क हमारा है, हमको जान से प्यारा है। ये जो मुल्क हमारा है, हमको जान से प्यारा है। वेलकम बैक। खुदीन हज़रात, हमारी सियासी सिचुएशन वतन अज़ीज़ की इस बात की मतकाज़ी है कि हम कॉमेडी के साथ साथ वक्तन फ़वक्तन को थोड़ा बहुत सीरियस मामला भी डिस्कस किया करें। आज दो बड़ी अहम बातें मैं करने जा रहा हूँ। एक तो ये कि एक तवील अरसे से जो तातुल का शिकार था मेरा वीलॉग, कि मैं समझता हूँ कि पिछले 2 साल माँ सिवाय चंद वीलॉग्स के मैंने इस सिलसिले को ही तर्क कर रखा था और उसकी वजूहात थी। अब इंशाअल्लाह 3-4 हफ्ते बाद मैं सेटल होकर प्रॉपरली इसको एक करीने के साथ, एक स्टाइल के साथ अपना वीलॉग शुरू कर दूंगा। लेकिन सर स्टार्ट करते करते 3-4 हफ्ते क्यों, अभी क्यों नहीं? एक तो मैं जो है ना इनिशियल काम फिल्म का वो मुकम्मल कर लूँ। स्क्रिप्ट की नोक पलक जो है वो आजकल वो प्रोसेस महीना पूरा ले लेता है वो आमतौर पे। और कोई वजह नहीं है? नहीं, बिल्कुल नहीं, कोई और वजह नहीं। और आपको पता है कि मैं अपने व्लॉग्स में कभी कोई दुश्मन तराजी नहीं करता, कोई टकरे नहीं मारता। मेरा व्लॉग जो है वो मोर ऑफ अ कॉलम होता है, कॉलम के अंदाज में होता है। तो मैं आस्तीने चढ़ा के वो नहीं करता, उसके लिए और बथेरे उसके लिए तकरीरें करता हूँ मैं जहाँ मुझे मौका मिले। और तकरीर अलहदा चीज़ है, ये एक अलहदा वो मामला है। तो वो कॉलम के अंदाज में हुआ करेगा इंशाअल्लाह ताला, और वो आपको अच्छा ही लगेगा।
لیکن جب پولیٹیکل سچویشن تو چینج ہو رہی ہے تو پھر اس دوران کیا کریں گے آپ؟ اس دوران میں یہ کر سکتا ہوں کہ ہر شو میں ایک ونڈو، ہر شو میں 10 منٹ 12 منٹ 8 منٹ 7 منٹ کی یہ گپ شپ میں کر لیا کروں سیریس. تو اس کے لیے میں ریکویسٹ کروں گا اپنے ویورز کو کہ تھوڑی دیر برداشت کریں، کیونکہ پولیٹیکل سچویشن جس تیزی سے جو تغیرات ہم دیکھ رہے ہیں، جو تبدیلیاں ہم دیکھ رہے ہیں، تو ان کے اوپر بات کرنا بہت ضروری ہے. یہ اپنا ملک ہے بھائی، کسی اور کا ملک نہیں ہے. ہم بولیویا اور تنزانیہ کے اوپر گفتگو نہیں کر رہے، پاکستان کے اوپر کر رہے ہیں. میں نے کوئی خبر نہیں دینی آپ کو، کیونکہ سوشل میڈیا جس قدر افیکٹو ہے، جس قدر زور و شور سے، شد و مد سے آپ تک خبریں پہنچا رہا ہے، خبریں بھی پہنچا رہا ہے، افواہیں بھی پہنچا رہا ہے، کیونکہ یہ ساتھ ساتھ پیرالل یہ سلسلہ چلتا رہتا ہے. تو اس میں ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ جناب خبر سب سے پہلے ہم دیں گے. فی الحال خبر دینا ہمارا کام نہیں ہے. انالیسس، اور انالیسس بھی ہلکا پھلکا، انالیسس بھی ایسا نہیں کہ جو بڑا ہی جگادریوں والا ہو، بڑی ٹیکنیکل لینگویج میں ہو. نو، سیدھا سیدھا سا ایک کالم اگر میں لکھوں موجودہ سچویشن پر، تو اس کا عنوان یہ ہوگا کہ گزشتہ 3 سال، پونے 3 سال سمجھ لیں، 9 اپریل سن 2022 سے لے کر آج تک، یہ 3 سال پاکستان کی خوش قسمتی کے سال ہے. کیسے؟ پیراڈاکس ہے نا، کس قدر پیراڈاکسیکل سٹیٹمنٹ ہے یہ. تو اندوناک ترین، بدترین، یعنی پوری قوم کو شیب ابی طالب میں دھکیل دیا گیا، اور آپ کہہ رہے ہیں یہ خوش قسمتی ہے. یہ مورخ آپ کو بتائے گا، ہم تو خیر طفل مکتب ہے، ہم تو طالب علم ہیں تاریخ کے، مورخین بتائیں گے. کل کا ابن خلدون آپ کو بتائے گا کہ یہ 3 سال آپ کی تاریخ کے بہترین سال ہے. دیکھیں، جیسے آزمائش اور سزا میں فرق ہے نا، جی، کہ اگر آپ اپنی آزمائش سے کچھ سبق حاصل کر لیں تو یہ آپ کی آزمائش ہے، بالکل. اگر نہ حاصل کریں تو یہ آپ کی سزا ہے. صحیح. اگر ہم کیوس میں پڑ جاتے، جلاؤ گراؤ شروع کر دیتے، توڑ پھوڑ شروع کر دیتے، ملک ستیہ ناش ہو جاتا، برباد ہو جاتا، جو کہ نہج پہ پہنچ چکا تھا، تو پھر اس کا مطلب ہے کہ ہماری سزا آتی ہے. لیکن جس طرف حالات جاتے آپ کو نظر آتے ہیں، میں یہ نہیں کہتا صلح کی طرف جا رہے ہیں، بہتری کی، بھئی بہتری اس سے زیادہ اور کیا ہو سکتی ہے کہ آپ کو ایگزسٹنس کی بات کریں، آپ حالات کو ٹھیک کرنے کی بات کریں. بعض لوگوں کو تو بہت کھلتا ہے نا کہ حالات بہتری کی طرف کیوں چلے گئے، یہ تو بہت برا کر رہے ہیں، یہ تو تباہ کر رہے ہیں، یہ تو ملک تو برباد رہنا چاہیے. کیونکہ بعض لوگ بربادی پر تھرائیو کرتے ہیں، جیسے بعض جرمز ہیں وہ بیماریوں پر بہت پلتے ہیں، بہت زندہ رہتے، بہت خوش رہتے ہیں، لڈیاں ڈالتے ہیں. تو یہ وہ جرثومے ہیں، یہ وہ فیٹل جرمز ہیں جو ہمارے جسد قومی میں ناسور تلاش کرتے رہتے ہیں. تو وہ سچویشن ختم ہوتی نظر آ رہی ہے. نہ اس میں عمران خان کا میجر رول ہے، نہ اس میں عاصم منیر کا میجر رول ہے، نہ زرداری، نہ نواز شریف، نہ شہباز شریف. اور شہباز شریف کا تو خیر شمار قطار ہی نہیں نا، اس کا تو تذکرہ بھی فٹ نوٹس میں آئے گا. یاد رکھیے، لوگ کہیں گے کہ شہباز شریف ایک ایسا کیریکٹر ہو گزرا ہے جس کی زندگی کا ہائی لائٹ یہ تھا کہ اس نے اپنے چھوٹے قد کا فائدہ اٹھایا. یعنی کوتا قد ہونے کا اس سے بڑھ کر فائدہ کیا ہو سکتا ہے کہ آپ کسی عام سی گاڑی کی ڈگی میں فٹ ہو جائیں اور جہاں مرضی چلے جائیں. دس از واٹ ہی ہیڈ بین ڈوئنگ. یہ واحد لینڈ مارک ہے، یہ واحد ہائی لائٹ ہے اس کے کریئر کی. افسوس ہوتا ہے، میں گئے وقتوں میں اسے اپنا دوست بھی کہتا تھا، میاں صاحب یو آسکڈ فار اٹ، ہم نے تو نہیں آپ کو مشورہ دیا تھا نا یہ. اچھا جناب، تو اس ساری گفتگو کا جو لب لباب ہے وہ یہ ہے کہ یہ خوش قسمتی کے 3 سال تھے، یہ ہم نے قربانیاں دی ہیں. 26 تاریخ کو جو کچھ ہوا ہے نا، آپ کہیں گے جی آفتاب صاحب آپ خوش قسمتی کہتے ہیں، آپ ذلہ شاہ کو بھول گئے، آپ اس مار دھاڑ کو بھول گئے، اس ذلت کو. لوگ اب تک جیلوں میں پڑے سڑ رہے ہیں. اور بھائی قوموں کی زندگی میں یہ کوئی اتنا بڑا معاملہ نہیں ہوتا، یہ ٹریجڈی نہیں ہے، یہ کامیڈی ہے. آپ نے قربانی دی، اپنا حصہ ڈالا، آپ کے بچے انجوائے کریں گے، آپ کے بچے فخر سے بتائیں گے کہ ملک آج، یعنی یہ ہو سکتا ہے 20 سال بعد بتا رہے ہوں کہ ملک آج جہاں کھڑا ہے، آج جو ہم ساؤتھ کوریا کی ٹکر کا ملک بن چکے ہیں، تو اس میں میری ماں کا، بہن کا، بھائی کا کہیں نہ کہیں
کوئی نہ کوئی حصہ ضرور ہے. زیادہ ڈیٹیلز میں نہیں جاؤں گا, اس کے رنگ آپ خود بھر لیجئے. میں ایک خاکہ ڈرا کرنے لگا ہوں کہ یہ 3 سال آپ کو کیا دیکھے گئے. ایک ایسا شخص جو دل و جان سے پاکستان کی خدمت کرنا چاہتا ہے, ایک ایسا شخص جو بہت بہادر ہے, ایک ایسا شخص جو بائی برتھ ایک پولیٹیکل اینیمل نہیں ہے, ایک ایسا شخص جو بلا کا فائٹر ہے لیکن اسے سیاسی داؤ پیچ نہیں آتے, اسے کسی نہ کسی وہیکل کی ضرورت ہے. اگر نہ یہ پچھلا ملٹری سیٹ اپ ہوتا نا, میں حسن نثار کے ساتھ 100% ایگری کرتا ہوں, میں ہارون رشید صاحب کے ساتھ بھی ایگری کرتا ہوں کہ اس سیٹ اپ کے تحت اگر عمران نہ آتا نا اقتدار میں, تو آج عمران کسی شمار قطار میں نہ ہوتا, وہ بیچارہ اپنے ہسپتال کے جھنجھٹوں میں سے ہی نہ نکلتا, پاکستان ایک بہت بڑے کیریکٹر سے محروم رہ جاتا. اس کا ایکسپوئر ہوا ہے, جیسے ڈیبوٹ ہوتا ہے نا, جیسے فرینچ سوسائٹی میں, جیسے کسی بھی سوسائٹی میں کسی کی اناگوریشن ہوتی ہے, تو عمران کی اناگوریشن اسی طرح ممکن تھی. سکہ راج الوقت یہی تھا. یہ ٹھیک تھا یا غلط تھا اس بحث میں ہم نہیں پڑھتے. وہ ایک دراز قد کا قد آدم اس کا فیچر تھا, اس کی شخصیت تھی, اس کا پاسچر, اس کا پرسونا, اس کو دیو قامت کر دیا ہے ان 3 سالوں نے. وہ لارجر دین لائف ہو چکا ہے, پہاڑ صفت ہو چکا ہے. اس کا حوصلہ پہاڑ صفت تھا, لیکن اس کا سیاسی قد بہت, اس کا اوور آل ایک جثہ اتنا بڑا نہیں تھا جتنا کر دیا ان 3 سالوں نے. کیونکہ ان 3 سالوں میں اس کی آزمائش ہوئی, وہ اس آزمائش پہ پورا اترا, اللہ نے اس کے اوپر عنایت کر دی. اس کے اوپر نہیں عنایت کی, ہم پہ کی ہے. یہ عنایت نہ ہوتی اگر ہم اس کو یوٹیلائز نہ کر سکتے, جیسے ہم نے دریائے سندھ کو یوٹیلائز ہی نہیں کیا, آج تک نہیں کیا, وہ سوکھ گیا بیچارہ. تو عمران خان کو اگر ہم یوٹیلائز کرتے ہیں, اور میں جس عمران خان کی بات کر رہا ہوں اس نے کوئی انتقامی کارروائی نہیں کرنی. جتنا مرضی کہتے رہیں یہ ینگسٹرز جو سینے چڑھا کے خم ٹھونک ٹھونک کے اسے کہہ رہے خان آ, اور یہ پنجابی فلموں میں ہوتا ہے, لالے سدھیر کے آنے پر اس کے ہاتھ میں سٹین گن پکڑاتی ہے ماں یا بہن کہ بھون ڈالو ان سب کو. ایسا نہیں ہوتا, اور ایسا اس نے کرنا بھی نہیں ہے انشاءاللہ تعالی, اسے کرنا چاہیے نہیں. یہ پاکستان ہے بھائی, پاکستان کو بنانا ہے ہم نے. انصاف اور قانون کے معاملات اپنی جگہ پر, لیکن جس نے قانون کی دھجیاں اڑائی ہیں, قانون دان ہو کر, منصف ہو کر, ان لوگوں کو کٹہرے میں ضرور لایا جائے گا. اللہ کرے وہ وقت آئے, عمران نہ لائے, کوئی نہ کوئی لائے, قاضی فائز عیسیٰ جیسوں کو کٹہرے میں آنا ہی آنا ہوگا. اور یہاں سے اگر بچ نکلے تو ایک کٹہرا تو ایسا ہے جہاں سے بچا نہیں جا سکتا. چنانچہ یہ پہلی اچیومنٹ تھی, یہ پہلا لینڈ مارک تھا ان 3 سالوں کا. نمبر 2, ایک بہت بڑا المیہ جو ہو سکتا تھا اس قوم کے ساتھ. ویسے تو اس قوم کے ساتھ ہم نے ٹکا کے مذاق کیے ہیں, ایک مخول ہوتے ہوتے رہ گیا کہ بلاول لارجر دین لائف بننے جا رہا تھا, وہ بیچارہ ایکسپوز ہو گیا. دیکھو اس کی جمہوریت کی کلئی اللہ تعالیٰ نے کیسے کھولی ہے, اس کا بھانڈا بیچ چوک کے کیسے پھوڑا اللہ نے, کہ تم نے 26ویں ترمیم کا ساتھ دیا, تم نے ہر وہ کام کیا جس کے اگینسٹ تمہارا نانا اور تمہاری والدہ پیش رہے. تم نے ثابت کیا کہ تم بلاول بھٹو نہیں ہو, بلاول زرداری ہو. یہ دوسرا لینڈ مارک تھا, کوئی مانے یا نہ مانے. تیسرا ایک اور بڑا فیکٹر, مریم نواز فیٹلی ایکسپوزڈ. بڑی تیاریوں میں تھی وہ بھی بیچاری. کوشش تو ہوتی ہے ہر بادشاہ کی کہ اپنی اولاد میں سے کوئی ولی عہد چنے, تو ولی عہد یہی تھی, یہی بنتی تھی, موسٹ سینسیبل تھی بقول والد صاحب کے. اور یہ انہوں نے مجھے خود کہہ رکھا, خود بتایا کہ میرے خیال میں شی از دا موسٹ سینسیبل. اس بات کو 10 سال ہو گئے, اس وقت اس سیناریو کا کسی کو نہیں پتا تھا. تو یہ سیٹ کہ میں ایکسپیکٹ کرتا ہوں شہباز شریف صاحب الگ سے چھائی لگا کے بیٹھے ہوئے تھے اباؤٹ ہز اون سن, ایلڈسٹ سن. الحمدللہ, اب اس پہ صرف الحمدللہ ہم کہہ سکتے ہیں کہ وہ جیسے حضرت علی کرم اللہ وجہہ کا انتہائی حسین قول ہے کہ بولو تاکہ پہچانے جاؤ. میں ہمیشہ کہتا ہوں کہ ان جیسوں کے بارے میں کہتے ہیں مت بولنا ورنہ پہچانے جاؤ گے. یہ بیچارے بول پڑے اور پہچانے گئے, تو خوش قسمتی نہیں تھی یہ 3 سال, تو اور کیا تھا, آپ کو قیامت تک پتہ نہ چلتا. آگے آئیے. شہباز شریف ہمیشہ کے لیے متروک ہو گیا. اس بات کا
हमें अंदाज़ा बहुत पहले था, लेकिन हम कौन है? चंद लोग जो मैटर ही नहीं करते। नकार खाना है हमारा मुल्क और हम तूती हैं, हमारी आवाज़ कौन सुनता? अब आके पूरा नकार खाना जान गया है कि जैसे कहते हैं नथिंग इज एज डेड एज यस्टरडेज न्यूज़पेपर। मैं समझता हूँ नथिंग इज एज डिस्कार्डेड एज अ प्राइम मिनिस्टर लाइक शहबाज शरीफ। ही इज अ डिस्कार्ड एंड मियां साहब यू आस्क्ड फॉर इट। मैं बार बार कह रहा हूं किसी ने आपको डिस्कार्ड नहीं किया, और अल्लाह ने आपसे आखिरी हरकत क्या वो करवाई है? वो जापान से जो ऊ करके आप, दिस वाज योर लास्ट इनिंग्स, दिस वाज योर स्वान सॉन्ग। आपको लोग आखिरी शॉट से ऊ से याद रखेंगे। ये आपने दरअसल अपने लिए, अल्लाह ने ना ये एहतजाज आपसे करवाया कि मैं अरबाब बस्तो कुशाद के सामने ऊ करके बताऊं कि मैं अपना आप बर्बाद कर ले, तो तुसी मैंने इस तरह मतरूक कर रहे हो यार, इस तरह तो नहीं होता। तो भाई साहब इसी तरह तो होता है इस तरह के कामों में। आगे आइए, पांचवा जो है चौथे के साथ गुज़श्ता से पेवस्ता है, मैं वो पढ़ूंगा। ये चौथा है शहबाज हमेशा हमेशा के लिए मतरूक, और पांचवा है नवाज हमेशा हमेशा के लिए मायूस। अफसोस ये कि अल्लाह ने उनका आखिरी चैप्टर भी लाइफ का, पॉलिटिकल लाइफ का यूं समझिए, वो इस कदर अंधोनाक कर दिया। और इसके ऊपर किस चीज की दबीज तय छाई हुई है? लालच और खौफ की। ये दो ही चीजें हैं जिनसे बचना चाहिए। मियां साहब आपको इस्तेमाल किया गया है। ये जो डरपोक शिकायती टट्टू थे ना, जिनका जीना हराम किए रखा है इमरान खान ने और शहजाद अकबर ने और जनरल फैज ने, वो सब के सब यकजा होकर उन्होंने टीम अप किया और एक अच्छी सी डिग्गी तलाश की गई, उस साइज का बंदा तलाश किया गया, एंड द रेस्ट इज हिस्ट्री। आपका बेड़ा गर्क करने वालों में ख्वाजा आसिफ का बड़ा रोल है, आपका सत्यानाश करने में, आपका ये चैप्टर तबाह करने में आपके भाई का, आपकी पार्टी का, आपके स्टारवर्ड्स का बहुत रोल है। इसको मियां साहब यही कहते हैं कि अल्लाह दा हुक्म, ये मानना पड़ता है। और अगर अगली हुकूमत इससे भी बुरा परफॉर्म करे, वैसे मेरा नहीं ख्याल कि इससे बुरा ह्यूमनली परफॉर्म किया जा सकता है जो इस वक्त चल रहा है, तो अगर इससे भी गई गुजरी हुकूमत हुई तो फिर शायद आपको दोबारा से याद किया जाए, क्योंकि सियासत में दरवाजे हमेशा हमेशा बंद नहीं होते। आप एग्री करते हैं इस चीज के साथ? छठा पॉइंट, एक और आइटम एक्सपोज हुआ है, बड़े बड़े लोग एक्सपोज हुए हैं इन 3 सालों में। दज्जाल सिफत लिफाफी और दलाल सिफत मालिकान, जो बहुत सारे चैनल्स के मालिक हैं और दलाली करते रहे कोयलों की। मैं सिर्फ यूफेमाइज करने के लिए कह रहा हूं, ये बात कोयलों से बहुत ऊपर की है जिसकी ये दलाली करते रहे हैं। ये भी किसी रू रियायत के मुस्तहक नहीं है, लेकिन मैं हमेशा गुजारिश करूंगा कि जैसे कहते हैं ना कि सक्सेस इज द बिगेस्ट रिवेंज। इंतकाम लेने के लिए किसी को पुट्ठा टांगना हरगिज दरकार नहीं होता, खुद ऊपर जाना होता। आप ऊपर चले जाएं, दूसरा शर्मिंदगी कोई अपनी सजा समझे तो किसी के खिलाफ कुछ मत करें, लेकिन इन्हें यह पता होना चाहिए कि छोटे छोटे बेनवा सहाफियों ने एंकर्स का रूप धारा। अल्लाह ने उनकी छोटी सी पुकार को धाड़ में कन्वर्ट कर दिया। तमाम तर नामसाइद हालात के बावजूद वो बेनवा नहीं रहे, वो लोगों की आवाज बने और लोगों तक पहुंचाते रहे हक गोई का, साफ गोई का पैगाम। तो जलील कौन हुआ? ये जो दोनों हाथों से, बल्कि 10-10 हाथों से पैसा ठूंसते रहे, अपने पत्नी कहां घुसेड़ते रहे। कौन सी तिजोरी है जो खाली रह गई थी? और बुज़दिली, सारे सिर्फ पैसे के लालच में नहीं थे। मैं बहुत सौ को जानता हूं, एक की मिसाल मैंने चंद दिन पहले दी थी, बड़ा अहम कैरेक्टर, लेकिन जब मुझे पता चला ना कि उसके साथ एक्चुअली क्या हुआ, ये मुझे लंदन पता चला था, बाखुदा मैं उससे जो नफरत करता था ना, और बल्कि मैं अल्लाह का शुक्र अदा करता हूं कि नफरत का लेवल बिल्कुल रिसीड हो गया, वो ना होने के मुतरादिफ है। वो तो मजबूर था बेचारा, बदनसीब था, उसको भी एक्सप्लॉइट किया जाता रहा। वो क्या मामला था? वो जो भी था छोड़ें, दफा करें, लेकिन कुछ था ऐसा कि किसी ना किसी की कोई ना कोई मजबूरी, तो ये में जाने अल्लाह होता है। आगे आइए, पीटीआई की लीडरशिप, इसमें जो गद्दारान थे ना, कुछ तो थे मजबूर, बेचारे मजबूर थे, वो भी मतरूक हो गए, और कुछ गद्दार थे। मतलब मैं बिल्कुल नहीं कहूंगा
اسد عمر میں بالکل نہیں کہوں گا کہ وہ غدار ہے، وہ پیارا آدمی ہے، بڑا ہی نفیس آدمی ہے، وہ اتنا ہی پیارا ہے جتنا زبیر ہے. زبیر تو خیر 4 ہاتھ آگے ہے نا، زبیر تو بڑا ہی لاجواب، بہت ہی لاجواب آدمی ہے. اور میں اس زبیر کو جانتا ہوں جو میاں صاحب کی مجھ کا بال ہوتا تھا اور میرے ساتھ اس کا رابطہ تھا، اور ہمیشہ مطلب ہے کہ بڑے نفیس طریقے سے معذرت خانہ انداز میں وہ کہا کرتے تھے یہ آج آپ نے یہ بات کی ہے، دیکھیں اس کے اوپر آپ کو تھوڑی سی یا تو ریزننگ کر لینا. ایک دو دفعہ ان کے ساتھ سین بھی پھنسا میرا، اور دیٹ کلمینیٹڈ انٹو فرینڈشپ، دوستی ہوگی، ایک تعلق ہو گیا. تو خیر بات ہو رہی تھی اسد عمر کی کہ اسد عمر جیسوں کو آپ یہ نہیں کہہ سکتے کہ یہ ٹریٹرز تھے، یہ بیچارے مصلحت کوش تھے. شیریں مزاری ٹریٹر نہیں ہو سکتی چاہے کچھ ہو جائے، کوئی مصلحت کوشی کسی نہ کسی وجہ سے آپ کو بیک فٹ پہ جانا پڑ جاتا ہے. اللہ تعالیٰ بچائے اس آزمائش سے بھی کہ آپ نہ چاہتے ہوئے بھی. یاد ہے نا وہ ایک آسٹریلیا میں ایک لڑکے کی گفتگو آپ نے سنی ہوگی جس کے بھائی کو ایجنسیاں اٹھا کے لے گی کہ بات کرو ذرا اپنے بھائی کے ساتھ. یاد ہے نا اس طرح کی چیزیں بھی ہوتی رہے. یہ سارا کچھ ہم بھول جائیں گے، یہ سارا معاملہ فراموش کر دینا چاہیے. کیوں؟ اگر ملک واپس ڈگر پہ آ جائے، بہترین تعلقات آپ کے ہمسایوں کے ساتھ ہو، معیشت آپ کی پھلنے پھولنے لگے، اور یہ ہے نا یہ پوسچر آپ کا چینج ہو، آپ صرف اس پوسچر پہ رہیں، لوگوں کو دیتے دلاتے رہیں، اور ہوگا، ایسی کوئی بات نہیں، یہ کوئی حیرت کی بات نہیں ہے. اور آخری بات، آخری لینڈ مارک آف دس ساگا، the last chapter, final destination of this journey, that is the Allah factor. کہ کیا شاندار سکرپٹ تھا اس کا اسلوب، کیا میں نے پہلے کبھی ذکر نہیں کیا کہ یہ اس کا سٹائل ہے کہ بہت چھوٹی چیز سے بہت بڑی چیز کو مرواتا ہے، وہ کبھی بڑی چیز سے چھوٹی چیز کو نہیں مرواتا. ابرہا کے ہاتھیوں کا میں نے بڑی دفعہ ریفرنس دیا، چھوٹے سے پرندے کا ریفرنس، گولایت کا ریفرنس، ایک ینگ بوائے آف 14 اور سلنگ یعنی غلیل بھی کوئی ہتھیار ہوتی ہے. اس دور کی سپر پاور کو اس نے مٹی چٹا دی. نمرود لتر کھاتا تھا صبح دوپہر شام، ایک مچھر، یہ اس کا سٹائل ہے. تو یہ سارا کچھ اس نے، کیا وہ حالات کو نہیں پلٹ سکتا تھا؟ بہت پہلے پلٹ سکتا تھا. آپ اپنا پہلا قدم اٹھا ہی نہیں رہے تھے. آپ پہلا قدم اٹھائیں گے تو 99 قدم آئیں گے. یہ اس کے نظام کے خلاف ہے. زبانی جمع خرچ پہ وہ یقین نہیں رکھتا کہ آپ کہیں یا اللہ بس تیرے کو دعا کر لی ہے تو کیوں؟ کیا اسپینش قوم نے قربانی نہیں دی تھی؟ امریکی قوم نے قربانی، برطانوی قوم نے، فرانسیسیوں نے، ٹرکس نے، یہ ٹرکش قوم نے تو ابھی کل قربانی دی تھی. تو جب تک آپ باہر نہیں نکلیں گے، جب تک آپ اپنا آپ نہیں دکھائیں گے، جتنے جوگے، یہ الگ بات ہے. اللہ تعالیٰ کا یہ بھی اسلوب ہے، اور کیا حسین اسلوب ہے کہ وہ مارکنگ کرتے وقت پاس مارکس چینج کرتا رہتا ہے. اس کے پاس مارکس یہ ہیں، اس کے یہ ہیں، اس کے یہ ہیں. ہماری قربانی اتنی بڑی نہیں رکھی گئی جتنی فرانس کی تھی. فرانس نے بہت بڑی قربانی دی ہے. آپ فرینچ ریولوشن کو لے کر آگے بڑھیے، رین آف ٹیرر سے اور آگے بڑھیے، نپولین کے خاتمے پہ، اور اس کے بعد پھر چل وہ آزادی. وہ جو میں سمجھتا ہوں کہ ان کے لیے گانا ہے وہ ابرار الحق کا، ہم لے کے رہیں گے آزادی، وہ ان کا گانا ہے. ہم تو اب بھی بالکل مہین سے، چھوٹے سے، نفیس سے، بیچاری وہ دبی ہوئی قوم جس نے سر اٹھانا سیکھا ہی نہیں تھا. کسی نے کل بڑی اچھی ایک تحریر تھی کہ جیسے دولت شاہ کے وہ کیریکٹرز ہیں جن کے سروں پر وہ ڈال دیے جاتے ہیں ہیلمٹس اور انہیں لاک کر دیا جاتا ہے، اسی طرح ہم تو جیسے ہی پیدا ہوئے یتیم ہو گئے. ایک یتیم چھوٹی سی مسکین قوم، چھوٹے چھوٹے سر تھے ہمارے، ان کے اوپر ایوب خان صاحب جیسوں نے آ کر ایسی کسائی کی کہ ہمارے سر بڑے ہو ہی نہیں سکے. ہم سٹینٹڈ گروتھ جو ہے نا ہر طرح کی، اس کا شکار تھے. پھر بھی اگر ہم نے یہ 3 سال سٹرگل کیا تو رب کریم نے شرف قبولیت بخشا. اپیرنٹلی یہی لگ رہا ہے. اپیرنٹلی یہ جو آج جو کچھ ہو رہا ہے، بھلے سے اس کے تانے بانے واشنگٹن ڈی سی سے ملتے ہوں، بھلے سے اس کا تعلق لندن سے
یورپ کی صورتحال سے، کووڈ-19 کی باقیات سے ملتا ہو، لیکن اس کا اثر آپ کے اوپر ہے۔ اس وقت جو صورتحال چل رہی ہے، میں ہمیشہ کہتا تھا کہ اگر اللہ کو پاکستان کی بہتری منظور ہوئی تو اللہ ہمارے گناہ معاف کر دے گا، ہمارے جرائم معاف کر دے گا۔ اپیرنٹلی ایسا ہی ہو رہا ہے۔ تو یہ جو 3 سال ہے نا، آپ ان پہ اگر غور کریں تو آپ بہت سارے نتائج اخذ کر سکتے ہیں، جن میں سے ایک نتیجہ یہ بھی ہوگا کہ یہ پاکستان کی تاریخ کا بدترین نہیں، بہترین دور تھا۔ خواتین حضرات، we'll take a break, stay with us. ویلکم بیک۔ خواتین حضرات، آج ایک طویل عرصے بعد ہم ماضی کے دریچوں میں جھانکتے ہوئے آپ کی ملاقات کروائیں گے چند تاریخی کرداروں کے ساتھ۔ اور آج کل چونکہ ملک کی سیاست جمود کا شکار ہے اور ہم کوئی سیاسی گفتگو زیادہ کر بھی نہیں رہے، یا یوں کہیے کہ کر پا نہیں رہے، تو سیاست کی بجائے ہم تاریخ کا سہارا زیادہ لیں گے۔ یہ وہ کیریکٹرز ہیں جنہیں گاہے گاہے ضرور ڈسکس کرتے رہنا چاہیے، کیونکہ یہ اپنے اپنے طور پر تینوں نشان عبرت ہیں۔ یعنی یہ اتفاق دیکھیے کہ ہم نے 3 کیریکٹرز کو بلا رکھا ہے، باقی 2 ان کے گارڈز بھی ہیں، ایک جلاد بھی ہے، تو دیکھا جائے تو یہ 6 کیریکٹرز ہیں، لیکن 3 میجر کیریکٹرز تاریخ کے 3 بہت بڑے چیپٹرز ہیں، جن میں سر فہرست ہے ہلاکو خان، دوسرا ہے مستعصم باللہ، تیسرا الکمی۔ اب الکمی سے شروع ہوتے ہیں۔ الکمی وزیر اعظم تھا مستعصم باللہ کا، اور اس کے بارے میں مشہور ہے کہ تاریخ اسلام کے چند بہت بڑے نامی گرامی غداروں میں سے ایک تھا۔ جس طرح اپنا ناموس، اپنا ضمیر اور اپنا ایمان اس نے بیچا، یا یوں کہیے کہ جتنا نقصان اس سودے بازی سے ہوا وہ شاید کسی اور سے نہ ہوا، کہ 1 ملین بے گناہ لوگ تہ تیغ کر دیے گئے، 3000 علماء، جید علماء کرام موت کے گھاٹ اتار دیے، انتہائی بیش قیمت مخطوطے، وہ کتابیں، وہ مینیوسکرپٹس جو روم کے لیے، اہل یونان کے لیے باعث رشک ہوا کرتے تھے، وہ دجلہ کے پانیوں کی نظر کر دیے گئے۔ کہتے ہیں کہ دجلہ کا پانی باقاعدہ سیاہی مائل ہو گیا۔ یہ سب کچھ الکمی کی غداری کی وجہ سے، اس کی بزدلی کی وجہ سے، اور اس کے لالچ کی وجہ سے۔ سر، بزدلی اور لالچ کیا مطلب؟ اس کو خوف یہ تھا کہ مستعصم کا جو ولی عہد ہے وہ اس کو ناپسند کرتا تھا، اور ٹھیک کرتا تھا، کیونکہ وہ ایک معقول آدمی تھا اور اسے پتا تھا کہ یہ اندر سے بے غیرت ہے، اور یہ بھی جانتا تھا کہ اس نے اسے فارغ کر دینا ہے، یا مار دینا ہے، یا بھگا دینا ہے۔ تو اس میں لالچ بھی تھا اور خوف بھی۔ خوف کا پہلو زیادہ نمایاں تھا۔ لالچ اس طرف آ گیا کہ جب اس نے پے در پے فتوحات کرتے ہوئے اس تاتاری کو دیکھا، اس ننگے آدمیت کو دیکھا، تو اس کے آگے بچ گیا کہ آپ حکم کریں، جو پٹی آپ کہیں گے وہ میں خلیفہ کو پڑھاتا رہوں گا۔ اب خلیفہ کی سن لیجئے، مستعصم باللہ 37واں فرما روا عباسی خاندان کا، اور آخری، یعنی انتہائی محنت اور مشقت کے ساتھ قائم کی ہوئی نہایت لاجواب سلطنت عباسیہ، نہایت شاندار سلطنت، نہایت لاجواب عباسی خاندان، اس کو مٹی میں ملا دیا، اس کو دجلہ اور فرات کے پانیوں میں ڈبو دیا۔ کیسے؟ کہ فروعی معاملات میں پڑا رہا، بڑا اپنے آپ کو علم پرور کہتا تھا، علماء کو بٹھا دیا، آدھے ادھر آدھے ادھر، جیسے کبڈی کا میچ ہوتا ہے نا۔ اچھا بھائی تم بتاؤ کہ سوئی کے نکے سے اونٹ گزر سکتا ہے کہ نہیں؟ منطق کے ساتھ آپ نے ثابت کرنا ہے اپنا اپنا پوائنٹ۔ بھائی منطق پہ گفتگو اگر کرنی ہے نا تو ونس ان اے وائل اوکے، منطق از انٹرسٹنگ، منطق ایسی باتوں کا متقاضی ہوتا ہے تاکہ چیزوں کو کوالیفائی کیا جائے، جسٹیفائی کیا جائے، لیکن ہر وقت اسی پہ لگے رہے کہ سوئی کی نوک پر کتنے فرشتے ایٹ اے ٹائم نماز پڑھ سکتے ہیں، کوا حلال ہوتا ہے کہ حرام ہوتا ہے، اس کی ہڈی اتنی ہوتی ہے، اس کی ہڈی، اس کی چونچ، اس کا پنجہ، یہ ساری عجیب و غریب باتیں، اور سارا وقت اس کے اوپر ضائع ہوتا ہے۔ نمبر 2، تعمیرات کا شوق چرایا موصوف، یعنی اولاد تم سادہ لوگوں کی ہو، یعنی تمہاری طاقت کی دلیل تمہاری فوج ہوا کرتی تھی، آج تم نے کیا کیا؟ محلات تعمیر کروانے شروع کر دیے، تم نے ہیرے جواہر اکٹھے کرنے شروع کر دیے،
تم نے علم و فضل پر اندھا دھند پیسہ خرچ کرنا شروع کر دیا. وہ لائبریریاں جن کی ضرورت بھی نہیں تھی وہ بنانی شروع کر دی. کیوں؟ الٹی پٹی الکمی جیسوں نے پڑھانی شروع کر دی کہ تم عباسی خلافت کے چشم و چراغ ہو, تمہاری طرف کوئی میلی آنکھ سے دیکھ کے پورا عالم اسلام امڑ آئے گا. ایک بندہ نہیں آیا اس کی امداد کو. یہ الگ بات ہے کہ ایک فکرہ اس کی سپورٹ میں ہلاکو خان کی جان لے گیا تھا. یہ دیکھیے ایک ایسی بات ہے جس کے اوپر چیپٹرز کے چیپٹرز لکھے جانے چاہیے تھے کہ اللہ تعالیٰ نے دیکھے کس چیز میں کیا دوسری چیز پہ نہا کر دی. اس ایک فکرے نے, ایک شخص نے ایک فکرہ کہا تھا ایک محفل میں, نجی محفل میں کھانے کے دوران, کہ تم کیا بہادر بنے پھرتے ہو, تمہیں شرم کرنی چاہیے. تم نے نہتے مسلمانوں پڑھے لکھے علماء کے اوپر تلوار چلائی اور بغداد کو خون میں نہلا دیا. مردوں سے بات کی ہوتی تمہیں پتہ بھی چلتا, وہ تو بیچارے پڑھے لکھے عالم لوگ تھے. وہ غصے میں آ گئے, اس نے کہا تم اگر مرد ہو تو آجو دیکھ لو اپنے آپ کو, اتنے مجاہد ہو تم. اس ہتھ جوڑی کے نتیجے میں اگلے دن میدان کارزار لگ گیا, اور اس میدان میں ایک انتہائی معمولی اس کے کزن نے, برقع خان نے کو للکارا, اور برقع خان نے اس کو شکست نہیں دی. ہلاکو برقع خان کے بس کا روگ ہی نہیں تھا. برقع بہت معمولی تھا, بہت کمزور تھا, لیکن برقع خان کے اندر قوت ایمانی تھی. اس نے چیلنج تو کیا نا, ایک قدم اس نے اٹھایا, 99 قدم کہیں اور سے آگے, اور کتے کی موت مارا گیا. یہی ہلاکو جس نے اگلے دن وعدہ کر رکھا تھا کہ میرا اگلا سفر پہلے مدینہ دین مکہ. میں نے ان سارے مونومنٹس کو یہ کہا کرتا تھا مسمار کر دینا تاکہ مسلمانوں کا یہ رولا ہی ختم ہو جائے. تو اس طرح اس کی ہلاکت ہوئی. سر ہلاکو نے یہاں اتنی تباہی کیوں مچائی؟ یہ دراصل آیا تو تھا ایرانیوں کے خلاف لڑنے, ایرانینز کے خلاف. اس نے اسماعیلیوں کے خلاف ایک لاؤ لشکر لے کر آیا. تو جب اس نے دیکھا کہ وہ تو مسئلہ ہی کوئی نہیں تھا, تو اپنا رخ بالکل ساتھ تھا ایران, ادھر عراق, یہ بغداد آ گیا. یہ بھی ایک سٹنگ ڈک ہے, ذرا دیکھیں تو صحیح. اگر تگڑی فوج ہوتی تو تاتاری 100 دفعہ سوچتے. انڈیا جتنی دفعہ گئے مار کھا کے ہیں, جوتے کھا کے ہیں. کبھی بلبن نے مارا, کبھی خلجی نے مارا, اور خلجی کے سردار ظفر خان نے باہر نکل کے کلے سے مارا. تاتاریوں کو خوب اچھی طرح یاد ہے. تو یہ بیچارے بے دست و پا بیٹھے ہوئے تھے. ان کا حشر وہی ہوا جو آرینز کے ہاتھوں لوکل انڈینز کا ہوا تھا. اب آئیے ادھر. یہ جب پہنچا تو اس نے دیکھا کہ محل تعمیر کیے ہوئے ہیں بادشاہ نے. وہ جو خلیفہ تھا اپنے آپ کو سچ مچ اس نے ایک طرح سے بادشاہ بنا رکھا تھا. اس نے اس کو ایک انتہائی خوبصورت سب سے شاندار محل میں قید کر دیا اور اس کو کھانے پہ انوائٹ کیا. یہ میں نے بڑی دفعہ قصہ سنا ہے, ڈو یو ریمبر؟ جی. اس کی رکابی میں ہیرے جواہرات ڈال دیے. وہ سائڈ پہ کرے تو یہ پھر آگے کر دے, کہتا کھاؤ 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 نہ کھاؤ, کھاؤ کھاؤ کھاؤ, خیر کھاؤ. میں کیسے کھاؤں؟ میں کہا پھر اکٹھے کیوں کیے تھے؟ اگر کھا نہیں سکتے تھے تو اکٹھے کیوں کیے؟ اس طرح کرتے کرتے کہتے ہیں کہ ایک دن پھر 8ویں 9ویں یا 10ویں دن اس کو قالین میں لپیٹ کرنا, یہ بھی مڈل ایسٹ کی ایک ٹریڈیشن ہے. گھوڑے کی سموں کے ساتھ مروا دیا جاتا ہے, کیونکہ بعض خون بہانا اور بہتے خون کو دیکھنا بدشگونی ہوتی ہے. مستعصم باللہ کو مار دیا گیا اور خاندان کا کلا کما ہو گیا. اس تو پہلے کہ میری ਧੌਣ ਦਾ ਕਲਾ ਕਮਾ ਹੋ ਜਾਵੇ, ਕਲਾ ਕਮਾ ਇਧਰ ਵੀ ਧਿਆਨ ਕਰੋ ਥੋੜਾ. ਪੌਣਾ ਘੰਟਾ ਹੋ ਗਿਆ ਤਕਰੀਰ, ਉਤੋਂ ਠੰਡ ਹੈਗੀ, ਨਾਮੇ ਮੌਲਾ ਕੀ ਸ਼ੌਕੀ ਏ. नवाजिश करम शुक्रिया मेहरबानी. आफ्ताब साहब आपने टाइम बहुत माशाल्लाह लगा ली, मेरे पास कम है, मेरे होटल पे कोई नहीं, मेरे को जाने दो. अभी ठहरो, इतनी जल्दी काहे की है? बरके खान की तरफ जाना है? नहीं आप उसका नाम नहीं ला, वो गद्दार है. अच्छा यार तुम वैसे हलाकू खान कम और उसके मांगत ज्यादा लग रहे हो. जैसे उसके लश्कर में शामिल कोई फकीर होता ना, गदागर, रेडी वाला लग रहा है. बाकी रेडी वाला कोई लग रहा है हलाकू खान ये वैसे कावा वेचदा. अच्छा जी, हम मुस्तासिम बिल्ला के साथ बात करेंगे. ਜੀ ਕੀ ਹਾਲ ਹੈ ਭਾਜੀ, ਤਬੀਅਤ ਸਿਹਤ? ਪਹਿਲੇ ਸਾਨੂੰ ਤੇ ਪੁੱਛੋ ਹੈ ਕਦੋਂ ਦੇ ਆ ਡੰਡੇ ਜੇ ਆ ਕੀ ਤਵਾ ਜੇ ਆ? ਉਹ ਬਿੱਲਾ ਮੇਰਾ ਨਾਂ ਹੈ ਚਬਲੇ. ਮੁਸਲਸਲ ਬਿੱਲਾ ਸਾਹਿਬ ਅਸੀਂ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਜਿੰਦ ਜਾਨ ਦੇ ਨਾਲ ਆ. मुसलसल ਅੱਬੇ ਨੇ ਨਾਂ ਹੀ ਐਡਾ ਮੁਸ਼ਕਲ ਰੱਖਤਾ ਹੈ, ਕਿਸੇ ਦੇ ਮੂੰਹ ਤੇ ਹੀ ਨਹੀਂ ਚੜਦਾ. ਐ ਹੋਰੇ ਮੈਨੂੰ ਕੀ ਕਹਿੰਦਾ ਰਹਿੰਦਾ. मुंह पे चढ़ा के क्या करना था आपने? आपको वैसे शर्म आनी चाहिए कि सब कुछ होता सोता आपने इतना कीमती वक्त ज़ाया किया, इतना पैसा ज़ाया किया. ये महल किस काम के थे? ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਜੋ ਵੀ ਹੋਇਆ ਇਸ ਬਗੈਰਤ ਨੇ ਕੀਤਾ ਜੀ, ਮੇਰਾ ਕੋਈ ਕਸੂਰ ਨਹੀਂ.
ਔਰ ਫਿਰ ਮੈਨੂੰ ਇਹਨੇ ਧੋਖਾ ਬਹੁਤ ਦਿੱਤਾ ਹੈ ਹਲਾਕੂ ਨੇ। वैसे धोखा तो वाकई दिया था कि मैं खैर सगाली में आया हूं, तुम्हारे साथ यारी दोस्ती करने आया हूं। हत्ता के बाज खतूत ऐसे हैं जिनमें कहा गया कि मैं आई वांट टू विजिट योर लाइब्रेरीज। ਮੈਂ ਸਮਝਦਾ ਰਿਹਾ ਪ੍ਰਾਹੁਣਾ ਰਹਿਮਤ ਹੁੰਦਾ ਹੈ। ਇਸ ਸਾਲੇ ਨੇ ਖੱਬੀ ਵਿਖਾ ਕੇ ਸੱਜੀ ਮਾਰੀ ਮੈਨੂੰ ਜਨਾਬ। ਓਏ ਚੁੱਪ ਆਹ ਦੇ ਬੱਚੇ। ਓ ਯਾਰ ਮੈਨੂੰ ਸਾਹ ਦਵਾ ਲਾ, ਤੇਰੀ ਮਿਹਰਬਾਨੀ, ਠੰਡ ਬਹੁਤ ਹੈ, ਨਾਮੇ ਮੌਲਾ ਖੁਦਾ ਦਾ ਵਾਸਤਾ। यार ये बहुत बोलता है, इसका सर कलम करो ना जरा। ਓਏ ਠਹਿਰ ਕੂੜਾ करो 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 ਥੱਲੇ ਕਲਾ ਬਾਹਾਂ ਥੱਕ ਵੀ ਜਾਂਦੀਆਂ ਹੁੰਦੀਆਂ ਅੰਨੀ ਦਿਆ। यार तुम्हें झुकते कर रहा है, कर दो सर कलम ਕਿਸ इसका। ਤਰ੍ਹਾਂ ਕਰ ਰਿਹਾ? ਅੱਲਾ ਦੀ ਕਸਮ ਇਹਨੂੰ ਉੱਚਾ ਸੁਣਦਾ ਨਹੀਂ। ਉੱਚਾ ਸੁਣਦਾ ਸਾਲਾ ਬੋਲਾ ਹੀ। अच्छा तुम ये जवाब दो मुझे। ਓ ਯਾਰ ਇਹਨੂੰ ਕੋਈ ਤਲਵਾਰ ਥੱਲੇ ਲਿਆਵੇ ਨਾ, ਮੈਂ ਬੋਲਿਆ ਨਹੀਂ ਜਾ ਰਿਹਾ ਯਾਰ, ਕੀ ਖੌਫਜ਼ਦਾ ਕੀਤਾ। अच्छा नीचे कर लो, हाथ नीचे कर लो। ਉਤੋਂ ਜਲਾਦ ਉਹ ਰੱਖਿਆ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਸ਼ਾਮ ਪੈਂਦੀ ਹੈ ਜਲਾਦ ਤਲਵਾਰ ਰੱਖ ਕੇ ਮੈਨੂੰ ਇਸ਼ਾਰੇ ਕਰਨ ਲੱਗ ਪੈਂਦਾ। यार बात सुनो ओ जिलाद। ਓਏ ਠਹਿਰ ਜਾ। ਓ ਨਹੀਂ ਵੈਸੇ ਉਹ ਜੁਗਤ ਵੀ ਕਰਨ ਦੇ ਸਾਲਿਆ, ਉਹਨੇ ਕੱਢ ਦੇਣਾ ਹੀ। यार बात सुनो, फिर इसने ये देखो क्या बेहूदगी की है, इसका सर कलम करो। ਉਹ ਨਹੀਂ ਸਰ ਕਲਮ ਕਰ। ਉੱਥੇ ਅੱਲਾ ਦੀ ਕਸਮੇ ਕੂੜ ਬੱਚਾ ਹੈ, ਪਹਿਲੀ ਵਾਰੀ ਆਇਆ। ਤੁਹਾਡੀ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਯਾਰ, ਮਰ ਤੇ ਜਾਣਾ ਹੀ ਆਫਤਾਬ ਸਾਹਿਬ, ਇੱਕ ਮੇਰੀ ਖੁਆਇਸ਼ ਹੈ, ਪੂਰੀ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ? क्या ਇੱਕ ਰਜ਼ਾਈ ਮੰਗਾ ਦੇ ਨਾਮੇ ਮੌਤ। ਕਿਹੜੇ ਮੌਸਮ ਚ ਤੈਨੂੰ ਕਿਹੜੇ ਬਦਲੇ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਗਏ? 에ਅਰਪੋਰਟ ਦੇ ਬਦਲੇ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਨਾਲ ਹੈ। सर इसका अंजाम क्या हुआ था अलकमी का? अलकमी इसने मुआवजा मांगा फिर। सर किससे? मुझसे मांगा तो और किससे मांगा था? ਉਹ ਮਰੇ ਨਹੀਂ, ਉਹ ਦਾਲ ਸੇ ਨਹੀਂ ਵੇਚਣ ਵਾਲਾ ਹੁੰਦਾ ਸਾਲੇ। ये हलाकू खान की क्या बेहुदा पैरोडी। वैसे हमने इससे अच्छा इंतकाम आज तक नहीं लिया। हलाकू अलकमी ने मुआवजा मांगा ना कि मैंने बेगैरती की, मैंने जमीर फरोशी की, ईमान फरोशी की, तो अब मुझे नवाजो। ਲਾਨਤ। उसने तलवार सौंत ली। उसने कहा कि अगर तुम अपने मालिक के साथ, अपने बादशाह के साथ, खलीफा के साथ गद्दारी कर सकते हो तो मेरा तुम क्या अशर करोगे। ये जो फौजी हुक्मरान होते हैं ये पसंद नहीं करते बिल्कुल गद्दारी को, तो सर कलम कर दिया गया और बहुत ठीक किया गया। कुत्ते की मौत मारा गया था तुम्हें वहां पे। ਇਹ ਕੋ ਮੁਆਵਜ਼ਾ ਮੰਗਿਆ, ਸਾਲੇ ਨੇ ਮੈਨੂੰ 2 ਕਲੀਨ ਦੇਤੇ। ਉਹ ਜੈਕਟਾਂ ਦੇਤੀਆਂ, ਕਹਿੰਦਾ ਲੈ ਜਾਓ ਦੁਬਾਰਾ ਆਈਏ। वैसे आफ्ताब साहब इसके साथ बड़ा अच्छा किया। अगर मैं आज के दौर में होता मैं इसको सबमरीन में डाल के इम्प्लोड करवा देता। ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਹੈ ਮੰਜੀ ਵੀ ਉਣ ਲੈਂਦਾ ਜੇ। कौन? ਇਹ ਹਲਾਕੂ ਹੋਰ ਕੌਣ? ਔਰ ਕੰਧ ਐਸੀ ਬਣਾਉਂਦਾ ਤੁਸੀਂ ਹੈਰਾਨ ਹੋ ਜਾਓ। आफ्ताब साहब ये मेरे बारे में क्या क्या बकवासियात हो रही है? इसने क्या करा? ये क्या बोल रहे? खंड बनाते हैं, ये करते हैं, कालीन बेचते हैं, करो सर खिले में इसका। ਇਹ ਕਹਿ ਕੁਛ नहीं ਰਿਹਾ, ਆਪਣੇ ਸਮਾਨ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਲਾ ਰਿਹਾ ਹੈ। अच्छा हलाकू खान साहब, आप जरा अपनी स्पीड थोड़ी सी स्लो करेंगे ना तो सबको समझ। बाजी मेरा आवाज स्लो ही है। अच्छा बाजी। नहीं आवाज स्लो नहीं कह रही, स्पीड स्लो कह रही हूँ। स्पीड स्लो नहीं कर सकते क्योंकि मैंने जिंदगी बार अपना स्पीड कम नहीं किया, वरना मेरा बहुत नुकसान हो जाता है। ਡਾਕਟਰ ਸਾਹਿਬ ਬਹੁਤੀ ਬਹਿਸ ਨਾ ਕਰਨਾ, ਨਹੀਂ ਤਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਡਿਨਰ ਸੈੱਟ ਦੇ ਕੇ ਜਾਏਗਾ। ਤੁਸੀਂ ਮਿਸਰ ਗਏ ਹੋ? हाँ जी गया हूँ। ਕੀ ਜਾਦੂ ਸਿੱਖਣ ਗਏ ਸੀ ਉੱਥੇ? अच्छा ये पता है इसको? ਆ ਉੱਥੇ ਬੜਾ ਜਾਦੂ ਹੁੰਦਾ ਭਾਜੀ। ਉੱਥੇ ਮੇਰਾ ਨਾਨਾ ਵੀ ਗਿਆ ਸੀ, ਉਧਰੋਂ ਖੁਸਰਾ ਬਣ ਕੇ ਆਇਆ ਸਾਲਾ ਵਾਪਸ ਹੀ। ਹਾਂ ਜੀ, ਉਹਨੂੰ ਅਬਲ ਹੌਲ ਨੇ ਫੜ ਲਿਆ ਸੀ। ਮਿਸਰ ਦਾ ਹੁਸਨ ਬੜਾ ਮਸ਼ਹੂਰ ਹੈ ਜੀ, ਸੱਚੀ ਗੱਲ ਹੈ। ਉਹੀ ਦੇਖਣ ਗਏ ਹੁਣੇ, ਹੋਰ ਯਾਰ ਉਹ ਪਹਾੜ ਦੇਖਣ ਗਿਆ ਸੀ ਉੱਥੇ। ये पहाड़ भला किसको कह रहा है? पिरामिड्स को कह रहा है। पिरामिड्स को पहाड़ कह रहे हैं, हालांकि मैं सिर्फ पिरामिड्स देखने गया था। ये वैसे पिरामिड के जो ब्लॉक है इतने बड़े किसने रखे हैं? ਅੱਛਾ ਇੰਜ ਦੀ ਸੁਹਾਰੀ ਡੈਵੋ ਜੋ ਲਾ ਦਿੰਦੇ ਨਹੀਂ, ਬਹੁਤ ਬੋਲਦਾ ਯਾਰ ਤੂੰ ਪਲੀਜ਼। तो जी हज़रात, आज के शो का वक्त खत्म हुआ। आपसे मुलाकात होगी नेक्स्ट शो में। इजाजत दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।